अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है सबके? खैरियत से है। उम्मीद है आप लोग मेरा ये जो चैनल है इसको पसंद कर रहे होंगे और मेरे जो तबसरे हैं हकीकत से, मैं कोशिश करता हूँ कि हकीकत से जो है वो करीब से करीब तर तबसरे किए जाएँ ताकि जो है वो आप लोगों को पसंद आए। आप लोगों की आरा का भी इंतज़ार रहेगा। काफ़ी सारे दोस्तों ने इसको बड़ा अप्रिशिएट भी किया है कि डायरेक्टली एक तो फौरी तौर पे आप लोगों का मेरे पास फीडबैक आ जाता है व्लॉग की वजह से, और दूसरा जो है मुझे अंदाज़ा हो जाता है कि आप लोग इसको पसंद कर रहे हैं या नहीं कर रहे। तो अब तक का तो फीडबैक ये है कि आप लोगों का बहुत अच्छा मतलब फीडबैक है। अच्छा, मैं थोड़ी सी बात लास्ट टाइम मैंने अपने व्लॉग में कहा था कि मैं इकॉनमी के हवाले से आप लोगों से बात करूँगा। तो इकॉनमी का डेटा और इकोनॉमिक हालात को शेयर करने से पहले थोड़ा सा अगर मैं पॉलिटिकली बात करूं कि पिछले 2 दिन से आप देखें तो बड़ी जो है ना वो एक मरतबा फिर अग्रेसिवनेस जो है वो सियासी माहौल में आ गई है, और ये उसी चीज़ का तसलसल है जो लास्ट टाइम मैंने आपसे जिक्र किया था कि पीडीएम जो है वो इस वक्त एक बयानिए की तरफ जाना चाह रही है ताकि इलेक्शन के लिए उनके पास भी कोई चीज़ हो जिसको वो शो कर सकें। और आने वाले दिनों में इकोनॉमिक फिगर जो इकोनॉमी का डेटा है वो भी उम्मीद है कि काफ़ी हद तक जो है वो चीज़ें नॉर्मलाइजेशन की तरफ आएंगे, क्योंकि इंटरनेशनली भी महंगाई में कमी आ रही है और हमारे यहाँ लोकली भी उसका इम्पेक्ट लाजमी आएगा। लेकिन साथ ही साथ जो है वो शहबाज गिल साहब की गिरफ़्तारी और फिर उसके बाद उनको उनके ऊपर मुकदमा कायम करके इस तरीके से बंद किया जाना, और साथ ही एक चैनल है ARY न्यूज़, उसकी नशरियात को बंद कर देना, तो ये एक इशारा इस चीज़ का दे रहा है कि अब मज़ीद जो है वो टॉलरेंस स्पेशली हमारे जो दिफाई इदारे हैं उनके ख़िलाफ़ किसी भी किस्म की बर्दाश्त नहीं की जाएगी और होनी भी नहीं चाहिए। मेरे ख़्याल में जो पॉजिटिव क्रिटिसिज्म अगेंस्ट पर्सनालिटीज़ कुड बी एक्सेप्टेड, लेकिन नेगेटिविटी फैलाना और बिला वजह का फ़न बनाना जिसका हकीकत से दूर दूर का कोई ताल्लुक़ नहीं हो, तो ये चीज़ सही भी नहीं है। इससे मेरे ख़्याल में सब पार्टियों को ही अवॉइड करना चाहिए, और ये नहीं है कि किसी दूसरी पार्टी ने पिछले ज़माने में या पिछले दिनों में कोई एक बात की हो तो उसको आज वाले दिन के ऊपर अप्लाई करके आप सब्सटेंशिएट करते हैं। आपने देखा होगा, आप मुख्तलिफ चाहे वो सहाफ़ियों को ले लें, सियासतदानों को ले लें, तो वो आपको यही बात करते हुए नज़र आएंगे कि देखिए फ़लाने ने भी ये किया था, हमने कर दिया तो क्या हुआ। हमें बहरहाल थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए कि इदारों को इन्वॉल्व ना करें, और दूसरी तरफ जो है वो इदारों से भी यही दरख्वास्त है कि वो भी जो है वो इसमें पार्टी बनने के बजाय जो चीज़ मुल्क और कौम के मफाद में, और ज़ाहिर है आप लोग बेहतर पोजीशन में हैं इस चीज़ को जज करने की, मुल्क को इस वक्त किस चीज़ की या किस चैलेंजेस का सामना, तो आने वाले दिनों में इस हवाले से जो है वो हमारे इन चैलेंजेस में इजाफ़ा होता हुआ नज़र आ रहा है। तो अल्लाह ताला खैर करे। थोड़े से जो फ़िज़िकल हालात हैं या हमारे जो माशरे के हालात हैं उनमें थोड़ी बहुत आप डाउनफॉल नज़र आ रहे हैं। और इकोनॉमी की अगर मैं बात करूं तो इकोनॉमी में बड़ी अच्छी खबरें हैं। हमारा क्रूड ऑयल जो है, ब्रेंट ऑयल जो हम यूज़ करते हैं ब्रिटेन वाला, वो 94.65 के ऊपर ट्रेड हो रहा है, तो दिस इज़ नॉट बैड, और 94.65 इज़ अ वेरी हेल्दी फिगर। और अगर इसको मज़ीद नीचे आता है ये 90-80 के ऊपर, तो महंगाई में काफ़ी हद तक कमी होगी। $20 बिलियन की आउट ऑफ $80 बिलियन तो हमारी सिर्फ और सिर्फ ये 20 बिलियन की तो फर्नेस ऑयल वगैरह की या ऑयल से रिलेटेड जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी इंपोर्ट ही होती हैं, और हमारे इंपोर्ट बिल में इन चीज़ों ने बड़ा इजाफा भी किया था, तो इसकी प्राइस में कमी के बाद जो है वो अच्छा खासा इम्पैक्ट आएगा। सेकेंडली जो है वो डॉलर जो है वो 224 के ऊपर ट्रेड हो रहा है। एक मरतबा तो ओपन मार्केट में तो 248 पे भी नहीं मिल रहा था, लेकिन इस वक्त ओपन मार्केट में 210 से भी नीचे आया हुआ है। तो इन दोनों चीज़ों का मैंने जब इम्पैक्ट को कैलकुलेट किया है तो ये एटलीस्ट $50 पर लीटर का इम्पैक्ट, अगर क्रूड ऑयल $94 के ऊपर है और डॉलर जो है वो 224 रुपये पे है, तो तकरीबन जो वो ₹51 का पर लीटर का इम्पैक्ट जो है वो प्राइसेस में आया है। इतनी कमी की जा सकती है, लेकिन साथ ही साथ हुकूमत की कुछ कमिटमेंट्स हैं IMF के साथ, तो उसमें से देखते हैं वो कितना कर्टेल करते हैं।
اور کتنا آگے حکومت کو پاس آن کرتے ہیں. میرے خیال میں اگر 50% بھی کریں تو 25 سے 30 روپے کی جو ہے وہ کمی نیکسٹ 15 ڈیز میں ایکسپیکٹڈ ہے پیٹرولیم پرائسز میں. تو ظاہر ہے جب یہ چیزیں پیٹرولیم پرائسز ایک مرتبہ نیچے آئیں گی تو دیگر چیزیں بھی نیچے آنا شروع ہو جائیں گی. دوسری طرف ایکسپورٹس کا اگر میں ڈیٹا آپ کے ساتھ شیئر کروں تو یہ ایکسپورٹ ہماری کم ہوئی ہے. پچھلے مہینے جون میں $3 بلین کی تھی، وہ کم ہو کے $2.3 بلین رہ گئی، یعنی $7 ملین 700 ملین کی تقریباً جو ہے وہ کم ہوئی ہیں ایکسپورٹس. اور امپورٹ میں ایک واضح کمی ہے، 7.9 سے یہ جو ہے وہ 4.9 پہ آ گئی ہیں. اگر میں سیدھا ہوں کہ 8 بلین سے یہ 5 بلین کے اوپر، تو $3 بلین کا کٹ جو ہے وہ اس میں امپورٹ میں لگا ہے. تو اس میں بھی زیادہ جو امپیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ گورنمنٹ نے آئل جو ہے وہ شاید کم امپورٹ کیا ہے، اور دیگر بھی امپورٹ کے اوپر تھوڑی سی پابندی لگائی ہے. اس کا امپیکٹ بھی آیا ہے، دوائیوں کے حوالے سے بھی شارٹیج ہوئی ہے. ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ ٹریڈ ڈیفیسٹ جو ہے وہ اس کے نتیجے میں ہمارا 2.65 بلین کے اوپر آ گیا ہے، جو کہ لاسٹ منتھ ہمارا 5 بلین کے اوپر تھا. تو دس از اے گڈ اچیومنٹ ان ٹرمز آف ایکسٹرنل ایکسپورٹس. بٹ یٹ ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے اس میں کہ امپورٹس کی کمی سے امپلائمنٹ کے اوپر بڑا جو ہے وہ نیگیٹو امپیکٹ آتا ہے، اور اوور آل اکانومی کے اوپر بھی امپیکٹ آتا ہے، کیونکہ ہماری جو اس وقت اکانومی ہے انفارچونیٹلی وہ امپورٹ لیڈ اکانومی ہے. تو اس سے جو ہے وہ ہماری امپورٹ کو نیچے لانے سے اکانومی تھوڑی سی کٹ ڈاؤن ہوگی، اور وہ چیز ہمیں نظر بھی آ رہی ہے. بات کریں گے انفلیشن کے فگر کی، تو CPI جو ہے وہ ہمارا 24.9 تھا، وہ بڑھ گیا ہے. لاسٹ ٹائم تھا یہ 21.3. اور سپلائر پروڈیوس پرائس انڈیکس جسے SPI بھی کہتے ہیں، دیٹ از 28.2، اس میں بھی اضافہ ہوا ہے. لاسٹ منتھ تھا یہ 21.7. ہول سیلر پرائس انڈیکس جو ہے WPI جسے ہم کہتے ہیں، دیٹ از 38.5، اور لاسٹ منتھ اٹ از 38.9. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آنے والے مہینوں میں یا آنے والے منتھ میں جو ہماری انفلیشن ہے وہ CPI وہ 24-25 کے لگ بھگ ہی رہے گی، کیونکہ ہول سیلر جو پرائس ہے انڈیکس یا سپلائر پرائس انڈیکس ہے، یہ آنے والے فیوچر کا تھوڑا سا انفلیشن کا امپیکٹ دے رہی. تو چونکہ ان میں کوئی بہت زیادہ چینج نہیں ہے، تو ہم یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ مہنگائی میں مزید اضافہ نہیں ہوگا. اور پھر یہ جو پیٹرولیم اور ڈالر کے حوالے سے جو اچھی خبریں ہیں، اور مزید جو اس میں امپیکٹ آئے گا، اور 24 اگست کو جو IMF کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کا اجلاس ہوگا، اگر اس میں ہمارے ریزروز جو ہے وہ ہمارا لون اس کو اپروو کر دیتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ دیگر ممالک سے بھی اگر ہمیں امداد وغیرہ مل جاتی ہے 8 to 10 بلین، تو آئی ایم ویری مچ ہوپ فل کہ ڈالر جو ہے وہ 200 سے نیچے آ جائے گا. تو جنہوں نے ڈالر ہولڈ کر کے رکھے ہوئے ہیں، اور 200 پلس کے اوپر جنہوں نے ڈالر اٹھائے ہوئے ہیں، جن کے پاس 190 180 70 کے پڑے ہوئے ہیں، وہ تو ایک الگ بات ہے. لیکن جن لوگوں نے 200 سے اوپر ڈالر اٹھائے ہوئے تھے، میرا ان سے مشورہ یہی ہے کہ اٹ از دی رائٹ ٹائم ٹو سیل، اور اس کو بیچ کے آپ باہر آئیں، کیونکہ اب فیوچر میں تھوڑی سی اکنامک اسٹیبلٹی ہمیں نظر آ رہی ہے. یہ اور بات ہے کہ پولیٹیکلی حالات اور انٹرنیشنل اور ہمارے جو بارڈرز کے حالات ہیں ان میں تھوڑی بہت ہے، لیکن اللہ نے چاہا تو اس میں بھی بڑی بہتری کی امید ہے. ناظرین، یہ میرا آج کا ولاگ تھا، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. ان میں جو میں نے فگرز کوٹ کیے ہیں، جو پریڈکشنز کیے ہیں، اس کو آپ اپنے پاس نوٹ ڈاؤن کرتے رہیں. انشاءاللہ آپ کو ان میں کافی حد تک جو ہے وہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ سبسٹینشیشن نظر آئے گی. آپ سب لوگوں کے دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اور اپنا جو بھی فیڈ بیک ہے وہ لازمی دیتے رہیے گا. تھینک یو ویری مچ.